लॉर्ड म्यू के बारे में मशहूर था कि वो घोड़ों की पीठ पर एक दिन में 80 मील का फासला तय करते थे। इसके अलावा हिंदुस्तान में अपनी तकर्री के दौरान उन्होंने अंग्रेजों के लिए दस्तयाब ट्रांसपोर्ट के तमाम तरीकों का इस्तेमाल किया, जिनमें स्टीमर्स, रेल, हाथी, याक और यहाँ तक के ऊंट भी शामिल थे। J.H. रेओट का नाक अपनी किताब मैनी मेमोरीज में लिखते हैं, एक बार वस्ती हिंदुस्तान में जब म्यू को मालूम हुआ कि वहाँ सिर्फ बैलगाड़ी ही इस्तेमाल की जा सकती है, तो उन्होंने अपने पजामे पर कोट पहन लिया और बैलगाड़ी में पड़े प्याल पर लेट गए। उन्होंने अपना सगार सलाते हुए ऐलान किया कि इससे ज्यादा सुकून की जगह हो ही नहीं सकती। सुबह अपनी मंजिल पर पहुंचकर उन्होंने बताया, मुझे बहुत अच्छी नींद आई। नीचे उतरकर उन्होंने अपनी यूनिफॉर्म पहनी और अपने कोट पर लगे प्याल के तिनकों को झाड़ कर गिरा दिया। सन 1872 में लॉर्ड म्यू ने फैसला किया कि वो बर्मा और जजायर अंडमान का सफर करेंगे। इस वक्त अंडमान में खतरनाक कैदियों को रखा जाता था। इससे कबल किसी वायसराय या गवर्नर जनरल ने अंडमान का दौरा नहीं किया था। पहली बार सन 1799 में लेफ्टिनेंट ब्लेयर को अंडमान में बस्ती बसाने का ख्याल आया था, लेकिन सन 1796 में मलेरिया के फैलने और मकामी कबाइल की मुखालफत की वजह से अंग्रेजों ने जजीरा छोड़ दिया था। सन 1858 में अंग्रेजों ने यहाँ खतरनाक कैदियों को भेजना शुरू किया। जनवरी सन 1858 में 200 कैदियों की पहली खेप वहाँ पहुंची। जब लॉर्ड म्यू अंडमान गए तो वहाँ की मजमूई आबादी 8000 थी, जिसमें 7000 कैदी, 900 खवातीन और 200 पुलिस एहलकार शामिल थे। म्यू का अंडमान का सफर 8 फरवरी सन 1872 को शुरू हुआ। सुबह 9 बजे इनका जहाज ग्लासगो पोर्ट ब्लेयर की बंदरगाह पर लंगर अंदाज हुआ। जहाज से उतरते ही इन्हें 21 तोपों की सलामी दी गई। उसी दिन उन्होंने राज जजीरे में यूरोपीय बैरकों और कैदियों के कैंप का दौरा किया। उन्होंने अपने वफादारों के साथ चाथम जजीरे का दौरा किया। जब चाथम जजीरे पर इनके तमाम प्रोग्राम वक्त से पहले ही खत्म हो गए तो उन्होंने कहा, सूरज गुरूब होने में अभी 1 घंटा बाकी है, क्यों ना इस वक्त को माउंट हैरियट की सैर के लिए इस्तेमाल करें। इस सफर पर म्यू के साथ आने वाले सर विलियम विल्सन हंटर म्यू की बायोग्राफी लाइफ ऑफ द अर्ल ऑफ म्यू में लिखते हैं, माउंट हैरियट तकरीबन 1116 फीट बुलंद था। इसकी चढ़ाई सीधी और बहुत सख्त थी। सख्त धूप में चढ़ते हुए इनकी टीम के बेशतर अरकान थक कर नढाल हो चुके थे, लेकिन म्यू इस कदर ताजा दम थे कि उन्होंने साथ चलती हुई घोड़ी की सवारी को ये कहते हुए इनकार कर दिया कि इसका कोई और इस्तेमाल कर ले। चोटी पर पहुंचकर उन्होंने 10 मिनट तक गरूबे आफ्ताब का लुत्फ उठाया और अपने आप से कहा, यह सब कुछ कितना हसीन है। जब म्यू का ग्रुप वापस जाने के लिए नीचे उतरा तो चारों तरफ अंधेरा छा चुका था। होप टाउन जेटी पर एक फेरी वायसराय को जहाज में ले जाने के लिए इनका इंतजार कर रही थी। कुछ लोग मशाल लेकर म्यू के आगे आगे चल रहे थे। म्यू के दाएं तरफ इनके जाती सेक्रेटरी मेजर ओवन बर्न थे और बाएं तरफ अंडमान के चीफ कमिश्नर डोनाल्ड स्ट्यूअर्ट थे। म्यू कश्ती पर सवार होने ही वाले थे कि स्ट्यूअर्ट मुहावजों की हदायत देने के लिए आगे बढ़े। इसी वक्त झाड़ियों में छुपे हुए एक लंबे पठान ने म्यू की पीठ पर छुरे से वार किया। हंटर लिखते हैं कि मशाल की रोशनी में लोगों ने एक शख्स को हाथ में छुरा उठाए हुए देखा। उसने म्यू के दोनों कंधों के दरमियान 2 बार छुरे से वार किया। म्यू के सेक्रेटरी मेजर बर्न ने देखा कि एक शख्स तेंदुए की सी फुर्ती के साथ म्यू की पीठ पर सवार हो गया। 2 सेकंड में ही कातिल पकड़ा गया। म्यू पानी में घुटनों के बल गिर चुके थे। उन्होंने किसी तरह खुद को ऊपर उठाया और अपने सेक्रेटरी से कहा, बर्न, दे हैव डन इट। फिर उन्होंने ऊंची आवाज में कहा, मुझे नहीं लगता कि मुझे ज्यादा चोट पहुंची है। ये कहते हुए एक बार फिर वो गिर पड़े। इनका स्लेटी रंग के कोट की पुष्ट इनके खून से सुर्ख हो गई थी। वहां मौजूद लोगों ने इनका कोट फाड़ दिया और रुमाल और अपने हाथों से बहते हुए खून को रोकने की कोशिश की। कुछ फौजी इनके हाथ पांव मलने लगे। इस वाकया का आंखों देखा हाल बताते हुए म्यू के सेक्रेटरी मेजर बर्न ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में रखे हुए अपने कागजों में लिखा, वायसराय ने अपनी धीमी आवाज में कहा कि मुझे जहाज तक ले चलो। हमने इन्हें फौरी तौर पर मलाहों की मदद से उठाया और कश्ती पर ले आए। इनके आखिरी अल्फाज, मेरे सर को ऊपर उठाओ। म्यू को फौरी तौर पर मुंतजर जहाज में ले जाया गया। हंटर लिखते हैं कि जहाज पर सवार लोग रात का खाना खाने की तैयारी कर रहे थे। जैसे ही म्यू की कश्ती जहाज पर पहुंची, जहाज की सारी लाइट्स बुझा दी गईं।
تاکہ لوگ یہ نہ دیکھ سکیں کہ میو کو کیا ہوا۔ میو کو اٹھا کر ان کے کیبن میں لے جایا گیا۔ جب انہیں ان کے بستر پر لٹایا گیا تو سب نے دیکھا کہ میو کی موت ہو چکی تھی۔ صبح ہوتے ہی جہاز پر لہراتا برطانوی پرچم نصف جھکا دیا گیا تھا۔ میو کو چھرا مارنے والے شیر علی کو بھی وہی سزا دی گئی تھی جو اس وقت اس جرم کے لیے دی جاتی تھی۔ میو کے قتل کے بعد شیر علی کو بھی اسی جہاز پر لایا گیا جس پر میو کی لاش رکھی گئی تھی۔ وہاں جب برطانوی حکام نے شیر علی سے پوچھا کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا تو ان کا جواب تھا، خدا نے حکم دیا۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ کس نے اس کام میں اس کی مدد کی تو انہوں نے کہا، مرد کوئی شریک نہیں تھا، اس میں شریک خدا ہے۔ شیر علی شمالی مغربی سرحدی صوبے کے وادی تیرا کے رہائشی تھے اور وہ پنجاب کی گھڑ سوار پولیس میں ملازمت کرتے تھے۔ انہیں پشاور میں اپنے کزن حیدر کے قتل کے الزام میں سزائے موت سنائی گئی تھی۔ اپیل کے بعد اس سزا کو تبدیل کر کے انڈمان میں عمر قید کی سزا دی گئی تھی۔ بعد میں پھانسی سے پہلے اپنے ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ ان کے خاندانی دشمن کو قتل کرنا ان کی نظر میں کوئی جرم نہیں تھا، اور چونکہ انہیں 1869 میں سزا سنائی گئی تھی اسی لیے انہوں نے اسی وقت یہ قسم کھائی تھی کہ وہ اس کا بدلہ کسی اونچے انگریز عہدیدار کو قتل کر کے لیں گے۔ انڈمان میں سزا کاٹتے ہوئے انہوں نے 3 سال تک اپنے شکار کا انتظار کیا تھا۔ 8 فروری سن 1872 کو جب انہوں نے لارڈ میو کی آمد کی خبر سنی تو انہوں نے صبح سے ہی اپنا چھرا تیز کرنا شروع کر دیا۔ شیر علی پہاڑوں میں رہنے والا ایک مضبوط آدمی تھا۔ اس کا قد 5 فٹ 10 انچ تھا۔ اپنے سیل میں ہتھ کڑیوں اور بیڑیوں میں بندھے ہونے کے باوجود انہوں نے اپنی جسمانی طاقت کے زور پر ایک انگریزی سنتری سے سنگین چھین لی تھی۔ ابتدائی طور پر انگریزوں کو شبہ تھا کہ مولوی تھانسیری اور دیگر مجاہدین جن کو انڈمان میں سزا دی جا رہی تھی انہوں نے شیر علی کو میو کو مارنے کے لیے ذہن سازی کی تھی، لیکن گہری چھان بین کے بعد بھی یہ تصور باطل ٹھہرا۔ اس واقعے پر آسٹریلین نیشنل یونیورسٹی کے پروفیسر ہیلن جیمز اپنے مقالے دی اسیسینیشن آف لارڈ میو دی فرسٹ جہاد میں لکھتی ہیں، شیر علی کے ساتھیوں سے پوچھ گچھ کے دوران پتہ چلا انہوں نے بہت احتیاط سے اس قتل کا منصوبہ تیار کیا تھا۔ میو کے دورے سے پہلے ہی انہوں نے اپنے تمام ساتھیوں کو آخری بار الوداع کہہ دیا تھا۔ انہوں نے سب کے لیے کچھ کھانے کی اشیاء بنائی تھی اور اس میں اپنی ساری رقم خرچ کر دی تھی، لیکن ان میں سے کسی کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ شیر علی اس حد تک جا سکتے ہیں۔ شیر علی نے اس سے قبل بطور کیولری میجر ہیو جیمز اور رینٹل ٹیلر کے لیے پشاور میں کام کیا تھا۔ ٹیلر ان سے اتنے متاثر ہوئے کہ انہوں نے شیر علی کو ایک گھوڑا، پستول اور انعام میں سرٹیفکیٹ دیا۔ شیر علی کی موت کے پروانے کے ضابطے کے مطابق نظر ثانی کے لیے کلکتہ ہائی کورٹ کو بھیجا گیا۔ 20 فروری سن 1872 کو ٹریبیونل نے سزا کی تصدیق کی اور 11 مارچ سن 1872 کو شیر علی کو وائپر آئی لینڈ پر پھانسی دے دی گئی۔ اس واقعے نے برطانوی سلطنت کو ہلا کر رکھ دیا۔ اس واقعے پر زیادہ دنوں تک دانستہ طور پر بات نہیں کی گئی۔ پروفیسر ہیلن جیمز اپنے تحقیقی مقالے میں لکھتی ہیں، یہ سراسر غیر متوقع تھا، لیکن 1857 میں بغاوت میں وہابیوں کے کردار اور 20 ستمبر 1871 کو قائم مقام چیف جسٹس جان نارمن کے کلکتے میں ایک وہابی نواز عبداللہ کے ہاتھوں قتل کے بعد برطانوی حکومت کو ایسے واقعے کے دوبارہ رونما ہونے کے لیے تیار رہنا چاہیے تھا۔ اس سے قبل بھی 10 ستمبر سن 1853 میں پشاور میں وہاں کے کمشنر کرنل فریڈرک کو ایک پٹھان نے ان کے بنگلے کے برآمدے میں چاقو مار کر قتل کر دیا تھا۔ لارڈ میو کے جسد خاکی کو اسی جہاز سے گلاسکو کے ذریعے کلکتہ لایا گیا جس پر سفر کرتے ہوئے وہ پورٹ بلیئر گئے تھے۔ 17 فروری 1872 کو کلکتہ پہنچنے کے بعد ان کی میت کو پرنسپ گھاٹ سے گورنمنٹ ہاؤس لایا گیا۔ کلکتہ میں مقیم تقریباً ہر انگریز ان کے جنازے میں شریک تھا۔ ان کی میت کو سرکاری اعزاز کے ساتھ 2 دنوں تک گورنمنٹ ہاؤس میں رکھا گیا تھا۔ اس کے بعد انہیں بمبئی اور پھر ڈبلن لایا گیا، جہاں 25 اپریل 1872 کو ریاستی اعزاز کے ساتھ انہیں ایک چرچ کے صحن میں دفن کیا گیا۔